बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफजलियत हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु पर हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने एक राफ़ज़ी से मुनाज़रा किया। हम पिछली वीडियो में जो राफ़ज़ी ने सवाल किया था अफजलियत के बारे में, उसका जो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया और साबित किया कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु की अफजलियत साबित की कि वो अफजल है मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु से। तो राफ़ज़ी ने आगे दलील दी। आज हमारी दलील दूसरी है कि जो राफ़ज़ी ने दूसरी दलील दी थी वो आप तक हमने पहुंचानी है, मगर उससे पहले जो राफ़ज़ी ने पहली दलील दी थी उसकी तरफ इशारा कर देता हूं मुख्तसर कि राफ़ज़ी ने यह कहा कि हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हिजरत की रात हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर मुबारक पर तशरीफ फरमा थे, जलवागर थे। रसूल पाक सल्लम के बिस्तर मुबारक पर वो लेटे और सारी रात बसर की। तो वो बड़ा मुश्किल मरला था कि कुरैश मक्का हमला करने वाले थे रसूल पाक सल्लम पर। तो मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को रसूल पाक सल्लम ने फरमाया कि ए अली, तुमने मेरे बिस्तर पर लेटना है और सुबह को लोगों की अमानतें जो है वो वापस करनी है। तो मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इनकार नहीं किया। उन्होंने बड़ी ही बहादुरी का काम किया और यकीनन बहादुरी का काम किया। तो राफ़ज़ी कहने लगा कि उन्होंने किसी किस्म की कोई बेसब्री नहीं दिखाई। तो मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से अफजल हैं कि उन्होंने जज़ा फज़ा नहीं किया, उन्होंने खौफ नहीं किया हिजरत की रात। तो इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उस राफ़ज़ी को जवाब दिया कि इसी तरह हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी रसूल पाक सल्लम के साथ थे, बल्कि रसूल पाक सल्लम की जात के साथ थे। तो फिर वो तो बिस्तर पर नहीं थे बल्कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात के साथ थे। तो इस लिहाज से जो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है वो अफजल हैं। आपने फरमाया कि जाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे और वो भी जगह फजा के बगैर थे, यानी ना डरे हुए थे ना घबराए हुए थे। तो उन्होंने किसी किस्म की कोई बेसब्री नहीं दिखाई। उन्हें पता था कि कुरैश मक्का जो है वो पीछे हैं, तलवारें लेकर लगे हुए हैं। तो उन्होंने भी किसी किस्म की बेसब्री नहीं दिखाई। तो मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अफजलियत पर वो जो राफ़ज़ी बार बार सवाल उठा रहा था, तो हजरत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि ज़ाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होने की वजह से हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से अफजल हैं। वो थे बिस्तर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, यानी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर मुबारक पर, और हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे रसूल पाक सल्लम की जात के साथ। तो बिस्तर की भी बड़ी शान है कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर मुबारक है, मगर एक है जाते रसूल खुद सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात। तो इस लिहाज से नबी पाक सल्लम की जात जो है वो बड़ी है। तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सरकार की जात के साथ थी, तो लिहाजा वो मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से अफजल है। इस पर राफ़ज़ी ने दूसरी दलील दी। कहता है कि फ़इन्नल्लाह तआला यक़ूलु बिख़िलाफ़ि मा तक़ूल। कहता है कि ये जो आपने कहा कि हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जगह फजा के बगैर थे, वो घबराए हुए नहीं थे। अल्लाह रब्बुल ज़ुल जलाल तो कुरान में इसके बरखिलाफ कहता है। रब तो फरमा रहा है कि वो जगह फजा के साथ थे। तो हजरत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उससे पूछा, पूरा सवाल पूछा, फरमाया वमा क़ाल, तो फिर बताओ कि अल्लाह क्या फरमाता है कि जो तुम कह रहे हो कि हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आप तो अफजल कह रहे हैं और उनको जगह फजा के बगैर कह रहे हैं। तो रब तो कुरान में उनकी जगह फजा के बारे में जिक्र है। तो हजरत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसे फरमाया कि बताओ। तो उसने कहा काला, यानी राफ़ज़ी ने कहा क़ाल अल्लाह तआला, अल्लाह ताला फरमाता है ला तहज़न इन्नल्लाह मअना। ये उस राफ़ज़ी ने दलील दी, इस आयत से उसने इस्तेदलाल किया कि हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जगह फजा के साथ थे। तो हजरत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि अन्नल हुज़्न ग़ैरुल जज़ा वल फज़ा। आपने फरमाया कि जज़ा हुज़्न और होता है और जगह फजा और होता है, यानी गम खाना गम करना ये और होता है और जगह फजा डरना घबराना ये और होता है। हजरत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसे ये बताया।
اس کے بعد آپ نے پھر آگے اسے تفصیل سے بتایا. آپ نے فرمایا کہ کانا حزن ابی بکر ان یقتل النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یقتل النبی صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ تھے, تو تم کہہ رہے ہو کہ حزن تھا, قرآن میں ہے یقیناً ہے. تو آپ نے فرمایا کہ انہیں اپنی جان کو کوئی حزن نہیں تھا, اپنی جان کا غم نہیں تھا کہ میری جان چلی جائے گی. آپ نے فرمایا کہ انہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کا خطرہ تھا کہ مرلہ ایسا آ گیا ہے کہ ایسے لگتا ہے کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ شہید ہو جائیں گے, اس طرح محسوس ہو رہا تھا. آپ نے فرمایا کہ لا یدان بدین اللہ. حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس رافضی کو کہا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خطرہ تھا, یہ خوف تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگر شہید ہو گئے تو دین جو ہے وہ آگے کیسے پھیلے گا. آگے آپ نے فرمایا فکان حزن علی دین اللہ وعلی نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دین کا خوف تھا کہ دین کا کیا بنے گا, ابھی تک اسلام پھیلا نہیں اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کا وقت ایسے لگ رہا ہے کہ آ گیا ہے, اور انہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کا خطرہ تھا. یہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے فرما رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں. پھر آپ نے فرمایا کہ وَلَمْ يَكُنْ حُزْنُهُ عَلَى نَفْسِهِ کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی جان کا کوئی حزن نہیں تھا, انہیں اپنی جان کا کوئی خطرہ نہیں تھا. آپ نے فرمایا کہ اگر انہیں خطرہ ہوتا تو پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ جاتے کیوں؟ انہیں نہیں پتا تھا کہ پیچھے قریش مکہ ہے اور تلواریں انہوں نے اٹھائی ہوئی ہیں. تو حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ جگہ فضا کے بغیر تھے. یہ جو تم حزن پیش کر رہے ہو نا, حزن کے حزن میں تھے, غم میں تھے, تو یہ جو تم کہہ رہے ہو یہ تمہارا نظریہ غلط ہے, کیونکہ حزن اور ہے, جگہ فضا اور ہے. اور اس پر آپ نے آگے فرمایا کہ وہ بندہ جب وہ غار میں تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تو آپ نے فرمایا کہ جس بندے کو یعنی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سانپ نے 100 سے زیادہ مرتبہ ڈنگ مارا, عربی میں ایک حس والا ناف, تو انہوں نے آگے سے سی بھی نہیں کی, سی تک نہیں کی. امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے فرمایا کہ جس بندے کو 100 سے زیادہ مرتبہ سانپ نے ڈنگ مارا ہو اور اس نے آگے سے سی بھی نہ کی ہو, تو وہ بھلا جگہ فضا کیسے کر سکتا ہے, وہ کیسے ڈر سکتا ہے. تو انہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے لحاظ سے خوف تھا کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ نہ ہو جائے, میرے نبی علیہ السلام کو کچھ نہ ہو, دین کا کیا بنے گا. اپنی جان کی تو تھی ہی نہیں, اگر جان کی ہوتی تو پھر اتنے مشکل وقت میں, اتنی مشکل گھڑی میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہ جاتے. حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس رافضی کی دوسری دلیل کا بھی جواب دیا. تو جو آج لوگ افضلیت پہ بار بار سوال اٹھاتے ہیں, تو انہیں حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سبق سیکھنا چاہیے. امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رافضی کو کس طرح وہ دلیلیں دے رہا تھا, اور آپ ہر دلیل کا جواب دے رہے تھے, اور ان لوگوں کو بالکل پتہ ہی نہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو وہ شخصیت ہے کہ جن کے بارے میں رب ذوالجلال نے قرآن میں اتقاء نے کہا کہ سب سے بڑا متقی پرہیزگار. یہ ساری آیات جو ہے یہ آگے آئیں گی انشاءاللہ تعالیٰ, جب رافضی کی ہم دوسری دلیلیں بتائیں گے کہ رافضی نے کون کون سی آگے دلیلیں دی. اس نے بہت ساری دلیلیں دی. اب ہم نے پہلی دلیل جو ہے پہلی ویڈیو میں ریکارڈ کروائی تھی, رافضی کی جو دلیل اس نے دی تھی, اور مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر وہ افضلیت کے بارے میں دلیل دے رہا تھا, اور حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افضلیت پر جو ہے اس کا جواب دیا, اس دلیل کو رد کیا, اور آپ نے فرمایا کہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی شان ہے, بڑا مقام ہے, بڑا مرتبہ ہے, مگر افضلیت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. اسی طرح ہم نے آج اللہ کے فضل و توفیق سے رافضی نے جو دوسری دلیل دی تھی مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افضلیت پر, تو ہم نے اس دوسری دلیل کا جواب بھی حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو دیا تھا ہم نے وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھا. انشاءاللہ تعالی ہم اسی طرح جو رافضی دلیلیں دیتا رہا, اور ہم جو ہے انشاءاللہ آگے ان جو حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیے تھے ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے.